बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसल्लल्लाहु अला नबील करीम मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। औराक़ तिजारिया यानी कमर्शियल पेपर्स। तमहीद। औराक़ तिजारिया यानी कमर्शियल पेपर्स से दर्ज झेल फ़वाइद हासिल होते हैं। अलिफ, ये उधार मुआमले को मुमकिन बनाते हैं। बा, नकद रकम के इस्तेमाल की ज़रूरत कम हो जाती है। जीम, चोरी और माल के ज़ाय हो जाने का खतरा कम हो जाता है। दाल, मदयून को अदायगी में मोहलत मिल जाती है। ये हमारा जो मसला चल रहा है वो इस्लामिक बैंक का चल रहा है कि बैंक क्या क्या खिदमात अंजाम देता है, इसकी तफसील पहले आ चुकी है। फिर बैंक से जो मुख्तलिफ तरह के कार्ड्स जारी होते हैं, इसमें डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, चार्ज कार्ड है, इसकी तफसील और इसकी फ़िक़ही तकईफ़ इससे पहले आ चुकी है। अब ये औराक़े तिजारिया से मुताल्लिक़ बात आ रही है कि बैंक से बाज़ मरतबा कुछ पेपर्स बनवाए जाते हैं जिन्हें कमर्शियल पेपर कहते हैं, और उसके बिना बिना पर ख़रीदो फ़रोख्त का मामला भी होता है, चीज़ें ख़रीदी भी जाती हैं, कर्ज़ का मामला भी होता है कि कर्ज़ लिया दिया जाता है। तो बैंक के ज़रिए से या आम ज़िंदगी में दो फ़रीक अगर आपस में कोई कमर्शियल पेपर तैयार करते हैं, कोई ऐसी दस्तावेज़ बनाते हैं जिसमें लेन देन का मामला हो, तो उनके अहकाम क्या होंगे। आज का जो सबक है वो इसी बयान में है कि जो तिजारती औराक होते हैं, कमर्शियल पेपर्स होते हैं, वो कितने तरीके से होते हैं, कौन कौन से होते हैं, उनके फ़ायदे क्या हैं और उनकी फ़िक़ही तकईफ़ क्या हो सकती है और उनसे मुताल्लिक़ शरई अहकाम क्या हैं। ये चार तरह की बातें आएंगी। सबसे पहले ये बात समझने की ज़रूरत है कि जो कमर्शियल पेपर्स बनाए जाते हैं, क्यों बनाए जाते हैं। उसका जवाब ये है कि हमारी जो ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी में बाज़ मरतबा हम रिस्क को कम से कम करने की कोशिश करते हैं कि रिस्क जो हो वो कम से कम हो जाए, ख़तरा कम से कम हो जाए। तो उसके लिए कमर्शियल पेपर बनाए जाते हैं। मसलन अब जैसे अगर हम आपको 1 लाख रुपया दे दें, तो क्या ज़रूरी है कि आप हमको 1 लाख रुपया वापस ही करें बाद में। हमने आपको 2 महीने के लिए 1 लाख रुपया दिया, लेकिन अब बाद में आप वापस ही नहीं कर रहे हैं। तो कोई ऐसा सिस्टम होना चाहिए, कोई ऐसा गारंटेड होना चाहिए जो इस बात की गारंटी ले कि 2 महीने के बाद आप हमको 1 लाख रुपया वापस कर देंगे। इसके लिए कभी कभी तो बैंक बीच में आता है कि बैंक आपको हमसे पैसा दिलवाता है, और फिर आप जब टाइम पूरा हो जाएगा आपका, तो आपको मजबूर करेगा कि मुझे पैसे दें। इसके में भी पेपर ही काम आता है कि पेपर बनाता है बैंक और दोनों से दस्तखत लेता है, दोनों से मुआहिदा कराता है। कभी कभी ऐसा होता है कि बीच में बैंक नहीं आता, सिर्फ आप और हम ही मामला कर सकते हैं, और उसको तहरीर शक्ल में दे देते हैं कि ये दोनों फरीक इस पर मुत्तफिक है कि फला आदमी को फला तारीख को पैसा दिया गया है और इतने दिनों के बाद वापस करेगा। तो उसके ज़रिए से एतमाद बहाल होता है। तो इस तरह जो दस्तावेज बनाए जाते हैं, जो पेपर्स तैयार किए जाते हैं, उनको क्या कहते हैं? औराक़े तिजारिया। अरबी अरबी में बोलते हैं अल औराक तिजारिया, अंग्रेजी में बोलते हैं कमर्शियल पेपर्स। तो इनकी ज़रूरत इसलिए पेश आती है कि इससे उधार मामले मुमकिन हो जाते हैं, उधार लेन देन में आसानी पैदा हो जाती है और ख़तरात कम हो जाते हैं। दूसरा ये है कि नकद रकम के इस्तेमाल की ज़रूरत कम हो जाती है, यानी कैश में देने की ज़रूरत पेश नहीं आती है। पेपर के तबादले से बैंक के ज़रिए से ही मामलात हल हो जाते हैं। आदमी पैसा जाए निकाले, फिर लेकर आए, फिर बीच में चोरी का अंदेशा, फिर क्या कहते हैं उसको अदा करे, तो इस तरह के मामलात पैदा होते हैं। और फिर माल के ज़ाय होने का ख़तरा कम हो जाता है।
اور اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ مدیون جو ہوتا ہے یعنی مقروض، اس کو مہلت مل جاتی ہے، سمجھ رہے ہیں؟ پیسہ دینے والے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو ایک آتھینٹک گارنٹی مل جاتی ہے، ایک اعتبار ہو جاتا ہے کہ یہ پیسہ ہمارا واپس مل جائے گا، سمجھ رہے ہیں؟ اور مدیون جو ہوتا ہے، مقروض جو ہوتا ہے، اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو فی الفور کوئی پیسہ دینے کی ضرورت نہیں پیش آتی ہے۔ مثلا آپ نے چائنا کی کمپنی سے کوئی مال منگوایا 1 لاکھ روپے کا، تو اب اس میں پیپر بن جاتا ہے۔ اس پیپر کے بنانے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو فوراً پیسہ دینے کی ضرورت نہیں، آپ مال بیچیے اور 1 مہینے کے بعد یا 2 مہینے کے بعد آپ کو پیسہ دینا پڑے گا۔ اور کمپنی کا فائدہ یہ ہے کہ اس کا مال ایک دم سے نکل گیا 1 لاکھ روپے کا، اس کے پاس 1 لاکھ روپے کی سیلنگ ہو گئی ہے، دوسرا مال تیار کرے گا، اسٹاک میں لے کر آئے گا، اور اس کا پیسہ محفوظ بھی رہے گا کہ وہ پیسہ ملنا یقینی ہے۔ تو اس طریقے سے مدیون کا بھی فائدہ ہوتا ہے اور دائن کا بھی فائدہ ہوتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اوراق تجاریہ یا کمرشل پیپرز کتنے طریقے سے ہو سکتے ہیں؟ تو بنیادی طور پر 3 طرح کے پیپر بنتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ ایک کو بولتے ہیں بل آف ایکسچینج، دوسرے کو بولتے ہیں پرومیسری نوٹ، اور تیسرے کو بولتے ہیں چیک بولتے ہیں۔ ان تینوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بل آف ایکسچینج کسے کہتے ہیں؟ بل آف ایکسچینج ہی کو عربی میں کمبیالہ کہتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ بل آف ایکسچینج کو کیا کہتے ہیں؟ کمبیالہ کہتے ہیں۔ تو اوراق تجاریہ یعنی کمرشل پیپرز کی قسمیں: نمبر 1 کمبیالہ یعنی بل آف ایکسچینج، یہ وہ دستاویز ہے جس کا لکھنے والا یعنی دائن دوسرے شخص یعنی مدیون کو مستفید کی طرف سے مقررہ تاریخ پر مقررہ رقم ادا کرنے کا حکم دیتا ہے۔ اس کی حیثیت عقد حوالہ کی ہے۔ دیکھیے سب سے پہلے کمبیالہ کو سمجھیے کسے کہتے ہیں۔ دیکھیے ایک ہوتا ہے دائن اور ایک ہوتا ہے مدیون، ایک ہوتا ہے مستفید۔ دائن کسے کہتے ہیں؟ پیسہ دینے والے کو دائن کہتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ پیسہ دینے والے کو دائن کہتے ہیں۔ مدیون کسے کہتے ہیں؟ پیسہ لینے والے کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور مستفید کسے کہتے ہیں؟ وہ پیسہ لینے والا بعد میں جس کو واپس کرے گا پیسہ، اس کو مستفید کہتے ہیں۔ مثلا ہم نے آپ کو 1 لاکھ روپیہ دیا، ٹھیک ہے؟ اور ہم نے کہا کہ 28 فروری کو یہ 1 لاکھ روپے آپ زید کو دے دینا، مجھے واپس مت کرنا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں خود زید کا 1 لاکھ روپیہ مقروض ہوں، سمجھ رہے ہیں؟ زید سے میں نے 2 مہینہ پہلے 1 لاکھ روپیہ دیا، تو میں نے ابھی دیا نہیں ہے زید کو، اور آپ نے مجھ سے پیسہ مانگ لیا تو میں نے آپ کو پیسہ دے دیا، یا آپ نے مجھ سے پیسہ نہیں مانگا لیکن میرے پاس بہت بڑی کمپنی، آپ نے میرا سامان خرید لیا، تو ہم نے یہ کہا کہ آپ 1 لاکھ روپے کا سامان لے لیجئے اور وہ 1 لاکھ روپے آپ مجھے مت دیجیے گا، زید کو دے دیجیے گا۔ تو بتائیے اس میں مستفید کون ہوا؟ میں ہوا یا آپ ہوئے یا زید ہوا؟ بولیے۔ اس میں مستفید زید ہوگا، کیونکہ لاسٹ میں رقم کس کو پہنچتی ہے؟ لاسٹ میں رقم کس کو پہنچتی ہے؟ مستفید کو پہنچتی ہے۔ تو ایک ہوتا ہے دائن، ایک ہوتا ہے مدیون، ایک ہوتا ہے مستفید۔ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ ایک ہوتا ہے دائن، ایک ہوتا ہے مدیون، ایک ہوتا ہے مستفید۔ اب یہ دستاویز کو کیا کہتے ہیں؟ کمبیالہ کہتے ہیں، جس کا لکھنے والا یعنی دائن دوسرے شخص یعنی مدیون کو مستفید کی طرف سے مقررہ تاریخ پر مقررہ رقم ادا کرنے کا حکم دیتا ہے۔ تو ایک معاہدہ ہوتا ہے کہ میں آپ کو پیسے دے رہا ہوں اور اس پیسے کو آپ مستفید کو دیں گے۔ اس طریقے سے یہ جو معاہدے کا پیپر تیار ہوگا، اسی پیپر کو بل آف ایکسچینج کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس پر کیا لکھا رہے گا؟ اس پر یہ لکھا رہے گا کہ فلاں ابن فلاں نے فلاں ابن فلاں کو اس تاریخ میں اتنے روپے دیے ہیں، جو روپے فلاں تاریخ میں فلاں آدمی کو واپس کیے جائیں گے۔
یہ پوری تحریر لکھی رہتی ہے اس پیپر میں، اسی پیپر کو اوراق تجاریہ میں سے کمبیالہ کا نام دیا جاتا ہے یا بل آف ایکسچینج کا نام دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل بات واضح ہو گئی جی، بات وہ سمجھ آئی۔ یہ جو پیپر تیار ہوتا ہے ہم تینوں کے درمیان، اس پہ ہمارا بھی دستخط رہے گا، اس پہ آپ کا بھی دستخط رہے گا، اس پہ مستفید کا بھی دستخط رہے گا۔ ہم لوگوں کے دستخط کے ساتھ جو پورا معاہدے کا پیپر تیار ہوا ہے، اسی پیپر کو بل آف ایکسچینج کہتے ہیں، اسی کو انگریزی میں کمبیالہ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو کمبیالہ یا بل آف ایکسچینج تیار ہوا ہے اور اس میں جو معاہدے ہوئے ہیں آپس میں، اس کو شرعی نقطہ نظر سے کیا کہا جا سکتا ہے؟ تو اس کو شرعی نقطہ نظر سے عقد حوالہ کہیں گے، عقد حوالہ کہتے ہیں اس کو، شرعی نقطہ نظر سے کیا کہتے ہیں؟ عقد حوالہ کہتے ہیں۔ ارے بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ عقد حوالہ کی تعریف کیا ہوتی ہے؟ عقد حوالہ کسے کہتے ہیں اس کو بھی سمجھنے کی کوشش کریے، سمجھ رہے ہیں تو آپ کو سمجھنا آسان ہو جائے گا۔ عقد حوالہ کہتے ہیں نقل الدین من ذمت الى ذمت شخص آخر، سمجھ رہے ہیں؟ حوالہ کی تعریف کیا ہوتی ہے؟ نقل الدین من ذمت الى ذمت شخص آخر، کہ ایک آدمی کے ذمے سے دین کو منتقل کرنا دوسرے آدمی کے ذمے کی طرف، سمجھ رہے ہیں؟ یعنی قرض کو ایک شخص کی ذمے سے دوسرے کی ذمے کی داری کی طرف منتقل کرنا کیا ہے؟ یہی حوالہ کہلاتا ہے۔ تو دیکھیے، زید کا میں 1,00,000 روپیہ باقی ہوں کہ نہیں باقی ہوں؟ زید سے میں نے 2 مہینہ پہلے 1,00,000 روپیہ لیا تھا نا، میں 1,00,000 روپیہ زید کا باقی ہوں۔ میں نے کیا کیا؟ میں نے آپ سے کہا کہ آپ کو 1,00,000 روپیہ دے تو رہا ہوں، لیکن یہ 1,00,000 روپیہ آپ فلاں سے لے لیجئے گا، ٹھیک ہے؟ یا میں نے آپ کو پیسہ دیا بھی نہیں، ہم نے کہا آپ ہمارا دین فلاں کو ادا کر دیجئے، ہم بعد میں آپ کو پیسہ دے دیں گے۔ آپ فلاں تاریخ میں آپ زید کو 1,00,000 روپیہ دے دیجئے اور ہم آپ کو بعد میں پیسہ دے دیں گے۔ تو چاہے ہم نے آپ کو پہلے پیسہ دے دیا ہو چاہے بعد میں دوں، لیکن اس دین کو ہم نے آپ کی جانب حوالہ کر دیا، آپ کی جانب بڑھا دیا کہ اس کی ادائیگی آپ کر دیجئے، ٹھیک ہے؟ اسی کو کیا بولتے ہیں؟ عقد حوالہ۔ تو دیکھیے بل آف ایکسچینج کے اندر بھی ایسے ہی ہوتا ہے۔ جیسے میں بینک کے پاس گیا، میں نے بینک سے کہا کہ میں فلاں آدمی کو پیسہ دینا چاہتا ہوں، مقروض ہوں، آپ فلاں آدمی کو میری طرف سے 1,00,000 روپے دے دیجئے۔ بینک یہ کرے گا کہ ہم کو بلائے گا اور فلاں آدمی کو بلائے گا اور خود تینوں لوگ بیٹھ کے پیپر تیار کریں گے کہ فلاں آدمی کے کہنے پر بینک فلاں آدمی کو اتنی تاریخ میں 1,00,000 روپے دے رہا ہے، جس کی واپسی اتنی تاریخ میں ہوگی۔ یہ جو پورا معاہدے کا پیپر تیار ہوگا اسی کو کمبیالہ کہہ دیا جائے گا۔ اور چونکہ اصلاً 1,00,000 روپیہ میں دینا چاہ رہا تھا اور اس کو میں نے دوسرے کے ذریعے سے دلوا دیا ہے، اس کے حوالے کر دیا ہے، تو شرعی نقطہ نظر سے کمبیالہ کی حیثیت عقد حوالہ کی ہو جائے گی۔ اتنی بات واضح ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ جی، کمبیالہ یا بل آف ایکسچینج کسے کہتے ہیں، کیا پس منظر اس کا ہوتا ہے وہ، اور اس کو عقد حوالہ کی حیثیت کیوں دیا جاتا ہے، یہ بات بالکل واضح سمجھ میں آئی؟ اچھی بات ہے، مولانا اسماعیل ندوی صاحب کو بہت جلدی بات سمجھ میں آ گئی۔ اچھا، اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس میں کتنے فریق ہوتے ہیں؟ تو میں نے بتا دیا کہ اس میں 3 فریق ہوتے ہیں، ایک دائن ہوتا ہے، ایک مدیون ہوتا ہے، ایک مستفید ہوتا ہے۔ فریق اول، جی، جس کے 3 فریق ہیں۔ فریق اول بل آف ایکسچینج جاری کرنے والا، یہ محیل یعنی ڈیبٹر ہے جو دوسرے کو متعین تاریخ پر متعینہ رقم ادا کرنے کا حکم دیتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ جیسے میں نے بینک سے کہا کہ آپ فلاں آدمی کو 1,00,000 روپے دے دیجئے اور اس کا میں نے ایک بل آف ایکسچینج بنا کے دے دیا، یعنی معاہدہ کی کاپی دے اٹھا کے دے دی۔ تو اب میں کیا ہو گیا؟ میں محیل ہو گیا، میں کیا ہو گیا؟ محیل ہو گیا، ڈیبٹر ہو گیا۔
फरीक़ दोम, जिसको रकम की अदायगी का हुक्म दिया गया है वो मुहाल यानी क्रेडिटर हो गया। जैसे बैंक से मैंने कहा था कि आप फला को दे दीजिए 1 लाख रुपया, और इसका हमने मुआहिदा कर लिया था बिल ऑफ एक्सचेंज के ऊपर, तो बैंक क्या हो जाएगा, मुहाल हो जाएगा। या मैंने उमर से कहा था कि उमर तुम जैद को 1 लाख रुपया दे दो, तो उमर क्या है, मुहाल हो जाएगा, फरीक़ सानी हो जाएगा, जो रकम की अदायगी अपने जिम्मे लेता है। फरीक़ सोम, उससे इस्तिफादा करने वाला, ये मुहाल अलैह यानी ट्रांसफरी है, यानी बिल ऑफ एक्सचेंज का हामिल जो उससे इस्तिफादा करता है। तो जब बिल ऑफ एक्सचेंज बनाकर मैं दूंगा तो वो जिसको पैसा मिलने वाला है उसको दूंगा, वो जाकर क्या कहेगा, बैंक को दिखाएगा, कहेगा ये देखिए बिल ऑफ एक्सचेंज है, मुझे पैसे दे दीजिए 1 लाख रुपया, तो फला तारीख में उसको 1 लाख रुपया उठा के दे देगा। तो इस तरीके से बिल ऑफ एक्सचेंज में 3 फरीक हो जाते हैं, एक दाइन है होता है, एक मदयून होता है, और एक मुस्तफीद होता है। या ये कह लीजिए कि एक मुहील होता है, एक मुहाल होता है, और एक क्या होता है, मुहाल अलैह होता है। मुहील, मुहाल, मुहाल अलैह, ये हो गई फिqही इस्तिलाह। और डेबिटर, क्रेडिटर, ट्रांसफर, ये हो गई अंग्रेजी इस्तिलाह। और दाइन, मदयून और मुस्तफीद, ये हो गई क्या है, एक शरई इस्तिलाह हो गई है। तो इस तरीके से इसमें 3 फरीक आ जाते हैं। जो बिल ऑफ एक्सचेंज जारी करता है उसको शरअन मुहील कहा जाएगा, जो उस रकम को देने की जिम्मेदारी लेता है उसको मुहाल कहा जाएगा, और जिसको वो रकम देगा उसको मुहाल अलैह कहा जाएगा। ठीक है साहब। तो बिल ऑफ एक्सचेंज कैसे तैयार होता है, इसकी हैसियत अक्ल हवाला की कैसे हुई है, और तीनों फरीक क्या क्या अपनी पोजीशन में होंगे, ये पूरी तफसील आपके सामने आ गई है। ठीक है। अच्छा, कभी क्या होता है, कभी ऐसा भी होता है कि मुस्तफीद जो होता है वो खुद दाइन ही होता है। मुस्तफीद क्या है, वो खुद दाइन ही होता है। इसलिए मुसन्निफ ने नीचे लिखा है कि कभी ऐसा भी होता है कि खुद बिल ऑफ एक्सचेंज जारी करने वाला ही मुस्तफीद भी होता है। कभी ऐसा भी होता है कि खुद बिल ऑफ एक्सचेंज जारी करने वाला ही मुस्तफीद भी होता है। जैसे ये दस्तावेज जारी करने वाला खुद अपने खातेदार के कर्ज की अदायगी के लिए हुक्म दे दे। समझ रहे हैं, जो दस्तावेज जारी करने वाला है वो खुद अपने खातेदार के कर्ज की जो अदायगी है उसके कह दे कि उसका कर्ज अदा कर दीजिए। तो कभी कभी वो मुस्तफीद खुद भी हो सकता है, कभी वो दूसरे को भी मुस्तफीद बना सकता है। तो ये आपके सामने बात आई कम्बियाला और बिल और ऑफ एक्सचेंज की, जिसमें एक आदमी दूसरे आदमी का कर्ज अदा करता है उसके कहने पर, और एक मुआहिदे के तहत एक पेपर तैयार होता है, उसी पेपर को बिल ऑफ एक्सचेंज का नाम दिया जाता है। इसमें 3 फरीक होते हैं, एक होता है उस पेपर का जारी करने वाला, एक होता है उसको कबूल करने वाला, और एक होता है उससे फायदा उठाने वाला। समझ रहे हैं। तो जो पेपर जारी करने वाला होता है वो क्या होता है, वो मुहील कहा जाता है, और जिसको रकम अदा करने का हुक्म दिया जाता है उसको मुहाल कहा जाएगा, और जो उस रकम को पाएगा आखिर में हासिल करेगा उसको मुहाल अलैह कहा जाएगा। ठीक है जी। ये तो हो गया बिल ऑफ एक्सचेंज। अब दूसरा है सनद यानी परामेसरी नोट। क्या है, परामेसरी नोट। इसको सनद बोलते हैं, अरबी में सनद बोलते हैं, अंग्रेजी में परामेसरी नोट बोलते हैं। ये भी एक दस्तावेज है जिसमें किसी मुतय्यन शख्स के लिए मुकर्ररा तारीख पर मुतय्यना रकम की अदायगी की जिम्मेदारी ली जाती है। इसमें सिर्फ 2 फरीक होते हैं। तो परामेसरी नोट के अंदर भी क्या होता है, कागज एक पेपर ही तैयार किया जाता है, उसी पेपर को परामेसरी नोट कहते हैं। जैसे आप और हम 2 आदमी, इसमें तीसरा फरीक नहीं आता है। इसमें सिर्फ 2 लोग होते हैं, एक दाइन होता है, एक मदयून होता है। एक दाइन होता है, एक
مدیون ہوتا ہے. دائن جب دین دے رہا ہوتا ہے تو ایک کاغذ پر ایک پیپر پر لکھ دیا جاتا ہے کہ فلاں آدمی نے فلاں آدمی کو فلاں تاریخ میں اتنے دنوں کے لیے قرضہ دیا ہے, پیسہ دیا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ وہ جو پیپر ہوگا اسی پیپر کو پرامسری نوٹ کہتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ یہ جو پیپر ہوگا اسی پیپر کو کیا کہیں گے؟ پرامسری نوٹ کہیں گے. اسی پر دونوں کے دستخط ہوں گے, دونوں کا معاہدہ لکھا رہے گا. اس میں دو فریق ہوتے ہیں. ایک فریق اول یعنی دائن, حامل سند جو رقم کا حقدار ہے. تو فریق اول جو ہوتا ہے, جو دائن ہوتا ہے, دائن دینے والا ہوتا ہے, اور یہ جو سند یعنی جو پرامسری نوٹ ہوگا وہ بھی اسی کے پاس رہے گا, وہ کسی اور کو دے گا نہیں, اس کے پاس ہی رہے گا. اور یہ بعد میں رقم کا حقدار ہوگا, پہلے دے گا بعد میں پائے گا. فریق دو مدیون, جس سے مقررہ تاریخ میں رقم ادا کرنے کی ذمہ داری قبول کی ہے, وہ کہتا ہے کہ میں فلاں تاریخ میں آپ کی رقم واپس کر دوں گا. تو اس میں صرف دو فریق ہوتے ہیں, ایک دائن ہوتا ہے, ایک مدیون ہوتا ہے. ان کے درمیان معاملہ طے پاتا ہے, اور اس معاملے کو طے کرنے کے بعد پھر اسی پیپر کو یہ پرومیسری نوٹ کا نام دے دیا جاتا ہے. تو دیکھیے, قرض کا معاملہ, لین دین کا معاملہ دونوں میں رہتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ دین کا معاملہ دونوں میں رہتا ہے, لیکن فرق کیا ہے کمبیالہ میں اور سند میں, یا بل آف ایکسچینج میں اور پرامسری نوٹ میں فرق کیا ہے؟ مصنف نے نیچے اس کو بیان کیا ہے کہ کمبیالہ یعنی بل آف ایکسچینج اور سند یعنی پرومیسری نوٹ, دونوں صورتوں میں دین کا حوالہ ہوتا ہے. دونوں صورتوں میں دین کا حوالہ ہوتا ہے. فرق صرف یہ ہے کہ پہلی صورت میں 3 فریق ہوتے ہیں اور دوسری صورت میں 2 ہی فریق. البتہ بعض دفعہ کمبیالہ میں بھی 2 ہی فریق ہوتے ہیں, اس لیے بعض حضرات کے نزدیک ان دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. تو یہ مختصر میں آپ کہہ لیجئے کہ اگر معاملے میں 3 فریق موجود ہوں, سمجھ رہے ہیں, تو پھر اسے کمبیالہ یعنی بل آف ایکسچینج کہا جائے گا. اور اگر 2 فریق موجود ہوں تو کمبیالہ بھی پرامسری نوٹ ہی بن جائے گا, دونوں میں پھر کوئی فرق باقی نہیں رہے گا. تو اصلاً 2 لوگوں کے درمیان یا 3 لوگوں کے درمیان لین دین کا ایک خاص قسم کا معاہدہ ہوتا ہے. اس معاہدے کو تحریر کر کے جس پیپر پر تیار کرتے ہیں, اسی پیپر کو کمبیالہ یعنی بل آف ایکسچینج کہا جاتا ہے, یا پرامسری نوٹ اور سند کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے؟ کمبیالہ میں 3 فریق ہوتے ہیں, ایک جاری کرنے والا, ایک رقم کی ذمہ داری لینے والا, ایک جس کو رقم دی جاتی ہے. اور اس میں پرامسری نوٹ میں صرف 2 فریق ہوتے ہیں, ایک دینے والا, ایک لینے والا. بات بالکل واضح ہو گئی؟ جی بتائیے, بات بالکل واضح ہوئی؟ جی اور لوگ بتائیں. کمبیالہ میں واسطہ ہوتا ہے. جی, کمبیالہ میں جو ہے بینک واسطہ بنتا ہے یا کوئی اور بیچ میں واسطہ بنتا ہے. بہت اچھی بات. اب آتے ہیں چیک کے اوپر. چیک بھی جاری کیے کرتے ہیں بعض لوگ. تو چیک تو بہت سے لوگ جانتے ہیں ہم میں سے, اس میں زیادہ مشکل نہیں ہے. تیسرا کیا ہے؟ ورق تجاری. تیسرا کمرشل پیپر ہوتا ہے چیک. ایسا دستاویز ہے جس کا جاری کرنے والا اپنے بینک کو حکم دیتا ہے کہ وہ اس دستاویز کے حامل کو مقررہ رقم ادا کر دے. مقررہ رقم ادا کر دے. سمجھ رہے ہیں؟ ایسا دستاویز ہے جس کا جاری کرنے والا اپنے بینک کو حکم دیتا ہے کہ وہ اس دستاویز کے حامل کو مقررہ رقم ادا کر دے. اس میں 3 فریق ہوتے ہیں.
फरीक़ अव्वल चेक जारी करने वाला शख्स, जिसे इस्तिलाह में चेक इश्यूअर कहा जाता है। दूसरा फरीक़ दोम, जिसके लिए चेक जारी किया गया है, इसको पेई कहते हैं। तीसरा फरीक़ सोम यानी बैंक होता है। तो देखिए, चेक के जरिए से भी मामलात होते हैं। चेक की अरबी क्या है? शक है। चेक की अरबी शक है। तो ऐसा दस्तावेज है चेक, जिसमें एक आदमी बैंक को एक खास रकम देने का मुकल्लफ करता है। मसलन आप का मदरसा है, अब मदरसे में असातिज़ा को तनख्वाह कभी कैश में नहीं दी जाती है, तो अब मदरसा क्या करता है, चेक काट कर उस्ताद को दे देता है और कहता है कि तुम बैंक में जाओ, बैंक तुमको पैसा दे देगा। समझ रहे हैं? अब वो बैंक में जाता है, बैंक देखता है तो उसमें लिखा रहता है कि बैंक इतने रुपए फला आदमी को दे दे, बैंक उसको दे देता है। तो ये चेक भी क्या है, एक तिजारती दस्तावेज हो गया है। इसी तरीके से जैसे आपने कोई सामान खरीदा, समझ रहे हैं, कोई सामान खरीदा और आपने चेक काट कर दे दिया कंपनी को, कहा ये चेक लेकर जाओ, वहां से बैंक से ले लेना। तो खरीदार ने बैंक को जो पैसा दिया है वो कैश की शक्ल में नहीं दिया है, बल्कि एक खास पेपर के जरिए से दिया है। उस पेपर को चेक कहा जाता है, इसलिए यह भी एक तिजारती वर्क बन गया है। तो चेक भी एक तिजारती वर्क होता है, जिसके जरिए से दुयून भी अदा किए जाते हैं, जिसके जरिए से समन की भी अदायगी होती है, जिसके जरिए से खिदमत का मुआवजा भी दिया जाता है। और आप ऐसे कोई बुजुर्ग आदमी तो चेक के जरिए से हदिया तोहफा भी कर सकता है। समझ रहे हैं? बहुत से लोग चेक के जरिए हदिया तोहफा भी करते हैं। और किसी उस्ताद को या किसी शागिर्द को चेक काट कर दे दिया, कहा ले जाओ वहां निकाल लेना पैसे। हाँ, तो इसमें क्या है, इसमें भी तीन फरीक होते हैं, चेक जारी करने वाला आदमी या इदारा, फिर दूसरा क्या है जिसके लिए चेक जारी किया गया, जिसको पेई कहते हैं, और तीसरा बैंक होता है। बात समझ में आई कि नहीं आई? बात समझ में आ गई है? अब देखिए, चेक और कम्बियाला में क्या फर्क है। चेक और कम्बियाला में क्या फर्क है? बज़ाहिर उसमें भी तीन फरीक होते हैं और इसके अंदर भी तीन फरीक होते हैं, लेकिन दोनों में कुछ फर्क पाया जाता है। पहला फर्क ये कि चेक की अदायगी बैंक पर इंदल इत्तिला जरूरी होती है, सिवाय इसके कि चेक जारी करने में आगे की तारीख दी गई हो। तो चेक में चेक चेक जैसे ही बैंक के पास पहुंचता है, तो बैंक के लिए उस रकम को देना जरूरी हो जाता है, इल्ला ये कि उसमें बाद की तारीख लिखी गई हो। जैसे उसमें लिखा गया कि 28 फरवरी को ये चेक क्या है, ये चेक भुनाया जाएगा, यानी ये चेक पास होगा। हालांकि चेक आज आपने दे दिया है, तो एक महीना पहले आपने चेक जारी तो कर दिया है, लेकिन उसमें पैसा क्या है, जो तारीख लिखी हुई है बाद की, तो उसको पैसा मिलेगा। और अगर उसमें तारीख नहीं लिखी हुई तो वो पैसा आज भी जाके ले सकता है बैंक से। तो चेक की अदायगी बैंक पर इंदल इत्तिला जरूरी होती है, सिवाय इसके कि चेक जारी करने में आगे की तारीख लिख दी गई हो, जबकि कम्बियाला की अदायगी उसके मुकर्ररा वक्त पर होती है। तो देखिए, एक फर्क ये हो गया कि कम्बियाला में अदायगी का वक्त मुतय्यन होना जरूरी होता है, जबकि चेक में अदायगी का वक्त मुतय्यन होना जरूरी नहीं होता है। मुतय्यन कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, क्योंकि चेक क्या है, 6 महीने तक के लिए होता है। समझ रहे हैं? चेक क्या होता है, 6 महीने, आज आपने दे दिया तो 6 महीने तक के वो चलता रहेगा। तो चेक क्या है, मुक़य्यद भी हो सकता है, मुतलक भी हो सकता है, जबकि कम्बियाला मुक़य्यद ही होगा, उसमें अदायगी की तारीख लिखी हुई होगी, उसको मुतलक नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से चेक और कम्बियाला के दरमियान एक फर्क वाज़े हो गया। अरे वाज़े हुआ कि नहीं हुआ मशाइख? चेक और कम्बियाला में एक फर्क वाज़े हुआ।
जी, दूसरा फर्क देखिए क्या है। दूसरा फर्क यह है, दोम चेक के जरिए दैन अदा किया जा सकता है, कम्बियाला में अदायगी दैन की जमानत ली जाती है। ये देखिए अहम फर्क इन्होंने बताया है कि चेक के जरिए जब आप कोई चीज देते हैं तो चेक के जरिए से गोया कि दैन अदा हो सकता है, जबकि कम्बियाला के जरिए से दैन की अदायगी नहीं होती, बल्कि सिर्फ दैन की जमानत होती है। उस पर लिखा रहता है कि आप इतने रुपए पाने के हकदार हैं। समझ रहे हैं? गोया कि चेक को असल रकम की जगह माना जा सकता है, जबकि कम्बियाला को असल रकम की जगह माना नहीं जा सकता है। ये कह सकते हैं कि चेक चेक जो है फी नफ्सी ही आगे चलकर पैसा बन सकता है, जबकि ये जो कम्बियाला है फी नफ्सी आगे चलकर पैसा नहीं बन सकता है। तो चेक के जरिए दैन अदा किया जा सकता है, कर्ज अदा किया जा सकता है, जबकि कम्बियाला के जरिए से दैन की सिर्फ जमानत ली जा सकती है, दैन अदा नहीं किया जा सकता है। तो ये दो फर्क हो गए मोटे मोटे। तीसरा जो फर्क बयान किया असल वो फर्क है ही नहीं, लेकिन लिख दिया तो उसको पढ़ लेते हैं। चेक जारी करने के लिए जरूरी है कि जारी करने वाले की रकम खाते में मौजूद हो, कम्बियाला जारी करने के लिए जरूरी नहीं है। लेकिन वाज़ेह रहे कि चेक जारी करने के लिए भी जरूरी नहीं है। अगर आपकी रकम 1 महीने के बाद आने वाली है तो भी आप आज ही चेक जारी कर सकते हैं, लेकिन उसको रकम मिलेगी 1 महीने के बाद, इसलिए कि जब आपके खाते में पैसा ही नहीं है तो उसको कहाँ मिल जाएगा। समझ रहे हैं? तो जहां तक जारी करने की बात है तो चेक भी जारी कर सकते हैं, अकाउंट में पैसा हो या ना हो, क्योंकि फी नफ्सी ही चेक की जो डेट होती है, एक्सपायरी डेट, वो 6 महीने की होती है। 6 महीने के दौरान कभी भी उससे पैसे निकाल सकता है। यहां तक बात वाज़ेह तौर पर समझ में आ गई? जी मशाइख। जी ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब देखिए क्या है, अब आगे है औराक तिजारिया के अहकाम। तो अब तक के आपके सामने औराक तिजारिया का पस मंजर आया और औराक तिजारिया की तीनों किस्मों की वजाहत आई, तीनों किस्मों के फरीक की बात आ गई, तीनों किस्मों को शरई नुक्ते नजर से क्या नाम दिया जा सकता है उसकी बात आई, और तीनों किस्मों के दरमियान क्या फर्क है इसकी भी तफसील आपके सामने आ गई है। ठीक है, तो अब चलते हैं औराक तिजारिया के अहकाम पर। औराक तिजारिया की शक्ल बुनियादी तौर पर उजरत की अदायगी के साथ वकालत की है, यानी बुनियादी तौर पर ये वकालह बिल उजरा है। क्या है? वकालह बिल उजरा है, जिसमें एक शख्स बैंक को वकील बनाता है कि वो उसकी तरफ से वाजिबात अदा कर दे और वो बैंक को उसकी उजरत बाद में अदा कर देगा। समझ रहे हैं? तो गोया कि बैंक इसमें जब बीच में आता है तो बैंक वकील बन जाता है और उस वकालत की वो उजरत लेता है, उस वकालत की वो उजरत लेता है। तो बुनियादी तौर पर इसको जो नाम दिया गया है ये समझ सकते हैं कि ये वकाला भी उजरत का मामला रहता है। ठीक है जी। अब देखिए, इनसे मुताल्लिक 4 अहकाम अहम हैं, और आके तिजारिया से मुताल्लिक 4 अहकाम अहम हैं। नंबर 1 पढ़िए क्या है। नंबर 1 है पहली दो सूरतें, यानी बिल ऑफ एक्सचेंज और परामेसरी नोट। बिल ऑफ एक्सचेंज और परामेसरी नोट पर कब्जा असल रकम पर कब्जे के हुक्म में नहीं है। समझ रहे हैं? बिल ऑफ एक्सचेंज और परामेसरी नोट पर कब्जा असल रकम पर कब्जे के हुक्म में नहीं है, इसलिए उनके जरिए करेंसी की खरीदो फरोख्त नहीं हो सकती, क्योंकि ये बैए सर्फ है
اور بیع صرف میں دونوں طرف سے نقد ہونا ضروری ہے. سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیے کرنسی سے کرنسی کی خرید و فروخت ہو تو تو اس بیع کو کیا بولتے ہیں؟ اگر سونے سے سونے کی خریداری ہو یا چاندی کی چاندی سے خریداری ہو یا پیسے کی پیسے سے خریداری ہو، روپے کی روپے سے خریداری ہو، تو اس کو اصطلاح میں کیا کہتے ہیں؟ اس بیع کو جی بیع صرف کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ بیع صرف کہتے ہیں. بیع صرف جب ہوتی ہے تو اس میں دونوں کا ادھار ہونا ضروری ہے یا دونوں کا نقد ہونا ضروری ہے؟ بیع صرف میں دونوں کا ادھار ہونا ضروری ہے یا نقد ہونا ضروری ہے؟ اس میں دونوں طرف سے نقد کا ہونا ضروری ہے. سمجھ رہے ہیں؟ دونوں طرف سے نقد کا ہونا ضروری ہے. اب اگر آپ کے پاس بل آف ایکسچینج ہے، سمجھ رہے ہیں، یا بل آف ایکسچینج یعنی وہی پیپر جس میں 1,00,000 روپے دین کی بات لکھی ہوئی ہے. اب بھی 1,00,000 روپے دین کی بات جس پیپر میں لکھی ہوئی ہے، آپ سوچیں کہ اس پہ 1,00,000 روپیہ لکھا ہوا ہے، کسی آدمی کو ہم اس کو 1,00,000 روپے میں بیچ دیتے ہیں، تو کیا بیچنے کی اجازت ہوگی؟ آپ یہ سوچیں کہ یہ جو پیپر ہے یہ 1,00,000 روپے کا نمائندہ ہے، کیونکہ اس کو جب دکھائیں گے بینک کو جا کر تو ہم کو 1,00,000 روپیہ ملنے والا ہے. تو ایسا کرتے ہیں کہ بینک کے بجائے یہاں جو ہم کو 1,00,000 روپے نقد دے رہا ہے، میں اس کو نقد 1,00,000 روپے سے لے لوں اور اس کو یہ بل آف ایکسچینج دے دوں، یہ بعد میں جا کر لے لے گا بینک سے 1,00,000 روپیہ. تو کیا اس کی اجازت ہوگی؟ اس کی اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ بل آف ایکسچینج اصل رقم نہیں ہے. یہ اصل رقم تو بعد میں ملنے والی ہے نا، 1 مہینے کے بعد، کیونکہ 1 مہینہ اس میں لکھا نا کہ 1 مہینے کے بعد یہ رقم آپ کو ملے گی. تو بل آف ایکسچینج جو معاہدہ ہوا ہے وہ تو رقم ابھی ہے نہیں، وہ تو رقم کا صرف ضمانت نامہ خالی ہے. وہ کیا ہے؟ رقم کا خالی ضمانت نامہ کہ ہاں اس کو دکھا کر آپ کو رقم مل سکتی ہے، لیکن 1 مہینے کے بعد ملنے والی ہے. تو آپ اس سے تو 1,00,000 روپیہ نقد لے رہے ہیں، لیکن جو اس کو آپ بل آف ایکسچینج دے رہے ہیں یا پرامسری نوٹ دے رہے ہیں، اس کو دکھا کر تو رقم اس کو 1 مہینے کے بعد ملنے والی ہے. تو ایک نقد ایک ادھار ہوا کہ نہیں ہوا؟ ارے بتائیے، ایک نقد ایک ادھار ہوا کہ نہیں ہوا؟ آپ جو دے رہے ہیں کاغذ، اس کاغذ کی بنیاد پر تو اس کو 1 مہینے کے بعد پیسہ ملے گا، اور اس سے آپ نقد لے رہے ہیں. تو کرنسی سے خریداری ہو رہی تو دونوں نقد ہونے چاہیے، ادھار نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہتے ہیں کہ بل آف ایکسچینج اور پرامسری نوٹ پر قبضہ اصل رقم پر قبضے کے حکم میں نہیں ہے. اس لیے ان کے ذریعے کرنسی کی خرید و فروخت نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ بیع صرف ہے. کیا بیع صرف ہے؟ کرنسی سے کرنسی کی خریداری، یہ بیع صرف ہے، اور بیع صرف میں دونوں سے نقد ہونا ضروری ہے. حالانکہ آپ جو اس کو بل آف ایکسچینج دے رہے ہیں اس کا پیسہ 1 مہینے کے بعد ملے گا، اور وہ آپ کو کیش میں نقد 1,00,000 روپیہ دے رہا ہے. تو جب کرنسی کی کرنسی سے بیع ہوئی ہے تو پھر دونوں کو نقد ہونا چاہیے. آپ کا اگر ادھار ہے تو پھر وہ خریداری درست نہیں ہوگی. تو پہلی بات آپ کو یہ بات معلوم ہوئی کہ بل آف ایکسچینج اور پرامسری نوٹ کے طور پر جو آپ کے پاس کاغذات ہوتے ہیں وہ اصل رقم کے درجے میں نہیں ہوتے ہیں، بلکہ اصل رقم کے صرف نمائندے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے؟ بل آف ایکسچینج اور پرامسری نوٹ کیا ہے؟ یہ اصل رقم کے درجے میں نہیں ہے، بلکہ یہ اس کے نمائندے کے درجے میں ہیں. اس لیے ان پر قبضہ اصل رقم پر قبضہ نہیں مانا جائے گا، اور اس سے کرنسی سے تبادلہ بھی درست نہیں ہوگا. اتنی بات سمجھ میں آئی؟ اچھا، جب پرامسری نوٹ اور جی جب یہ پرامسری نوٹ اور بل آف ایکسچینج جو ہیں ان پر قبضہ اصل رقم کے قبضہ نہیں کے طور پر نہیں مانا جاتا ہے، تو پھر کیا اس کو بیع سلم میں رأس المال کے طور پر دے سکتے ہیں؟ کہتے ہیں اس میں بھی نہیں دے سکتے ہیں. اسی طرح اس کو بیع سلم میں رأس المال یعنی قیمت کے طور پر ادا کرنا درست نہیں ہے.
اسی طرح اس کو رأس المال، اسی طرح اس کو بیع سلم میں رأس المال یعنی قیمت کے طور پر ادا کرنا درست نہیں، کیونکہ بیع سلم میں رأس المال کا نقد ہونا ضروری ہے، کیونکہ بیع سلم میں رأس المال کا نقد ہونا ضروری ہے۔ آپ رأس المال کے طور پر بل آف ایکسچینج کو یا پرائمری نوٹ کے کو دے رہے ہیں، حالانکہ ان کی بنیاد پر جو رقم ملے گی وہ تو 1 مہینے کے بعد ملے گی، ابھی تو ہے نہیں، کیش میں تو ہے نہیں، اس لیے اس کو آپ رأس المال کے طور پر نہیں لگا سکتے ہیں، ورنہ ثمن اور مبی دونوں ادھار ہو جائیں گے۔ مبی تو ادھار ہے ہی ہے، جو آپ نے کاغذات رکھے ہیں اس کاغذات پر پیسہ تو بعد میں ملے گا، تو بھی ادھار ہو گیا، اور شریعت میں اس سے منع کیا گیا ہے کہ ثمن اور مبی دونوں ادھار ہوں۔ سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ بات ہو گئی، پہلی بات آپ حضرات کے سامنے آئی۔ دوسری بات دیکھیے کیا ہے، 4 احکام میں سے دوسرا حکم یہ کہ کیا چیک پر قبضہ اس پر مذکور رقم پر حکماً قبضہ سمجھا جائے گا۔ بل آف ایکسچینج اور پرامسری نوٹ کے بارے میں تو یہ بات آ گئی کہ اس پر قبضہ، اصل رقم پر قبضہ نہیں سمجھا جائے گا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا چیک پر قبضہ کر لینے سے اس پر جو رقم لکھی ہوئی ہوتی ہے اس پر حکماً قبضہ سمجھا جائے گا؟ یعنی کیا نقد اور چیک کا یا سونا اور چیک کا ایک دوسرے سے تبادلہ ہو سکتا ہے، جبکہ شرعاً یہ بیع صرف ہے، اور بیع صرف میں مجلس کے اندر ہی دونوں طرف سے عوض پر قبضہ ضروری ہے۔ اس سلسلے میں موجودہ دور کے علماء کی رائے یہ ہے کہ چیک پر قبضہ اصل رقم پر قبضہ تصور کیا جائے گا، چیک پر قبضہ اصل رقم پر قبضہ تصور کیا جائے گا، بشرطے کی نمبر 1 یہ بینک کا چیک ہو اور عندت طلب ادائیگی کا وعدہ ہو، یعنی اس کو ایشو کس نے کیا ہو، وہ ایشوڈ بائی بینک، بینک کے ذریعے سے اس کو ایشو کیا گیا ہو، بینک نے اس چیک کو جاری کیا ہو، آدمی کی اپنی کمپنی کا یا اپنا ذاتی چیک نہ ہو بلکہ بینک نے اس کو دیا ہو، ایک تو یہ ہے۔ دوسرے، بینک کا تصدیق کردہ چیک ہو اور عندت طلب ادائیگی کا وعدہ ہو، کہ بینک نے اس کو سرٹیفائیڈ کر دیا ہو، اس کی تصدیق و تائید کر دی ہو کہ ہاں میں اس پیسے کو دینے کا مکلف ہوں۔ تو اگر سرٹیفائیڈ کیا ہوا ہے اور بینک کا وہ چیک ہے اور عندت طلب ادائیگی کے دینے کا وعدہ ہے، تو پھر اس کو اصل رقم کے درجے میں حکماً تصور کیا جائے گا۔ نمبر 3 جو مصدقہ چیک کے حکم میں ہو، مثلا ایک بینک دوسرے بینک کو یا ایک بینک اپنی ہی برانچ کو چیک بھیجے، تو اس طرح جو مصدقہ چیک ہوں گے، تصدیق یعنی سرٹیفائیڈ ہوں گے، تو وہ چیک بھی اصل رقم ہی کے درجے میں ہوگا۔ اگر بینک کا چیک نہ ہو اور تصدیق شدہ بھی نہ ہو تو اس پر قبضہ رقم پر قبضے کے حکم میں نہیں ہوگا، کیونکہ بعض اوقات چیک جاری کر دیے جاتے ہیں حالانکہ اس کے کھاتے میں رقم موجود نہیں ہوتی، حالانکہ اس کے کھاتے میں رقم موجود نہیں ہوتی، تو جب رقم ہی موجود نہیں ہے تو پھر وہ اس پر قبضہ نہ حکماً مانا جائے گا اور نہ ہی اصلاً مانا جائے گا۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ 2 طرح کے احکام ہوں گے، ایک یہ آگے کہ بل آف ایکسچینج اور پرائمری نوٹ پر قبضہ اصل رقم پر قبضہ نہیں مانا جائے گا، اس سے متعلق 2 چیزیں بتائی انہوں نے، ایک تو بیع صرف والا معاملہ، دوسرے بیع سلم میں راس المال کے طور پر خرچ کرنا، دوسرے کہ چیک پر قبضہ کب اصلاً حکم کے اصل رقم پر قبضہ کے درجے میں ہوگا اور کب نہیں ہوگا۔ اگر بینک کی جانب سے جاری کردہ ہو اور بینک کا مصدقہ ہو تو پھر اس اصل کے درجے حکماً اصل رقم کے درجے میں آ جائے گا، اور اگر بینک کا جاری کردہ نہ ہو اور اس کا مصدقہ نہ ہو تو پھر اس کی وہی حیثیت ہوگی جو بل آف ایکسچینج کی اور پرامسری نوٹ کی ہوتی ہے۔
बात वाज़ेह? जी साहब। और देखिए आप अभी थोड़ा सा नंबर 3, क्या इन रकमी दस्तावेजात की कम कीमत में खरीदो फरोख्त जायज है? क्या इन रकमी दस्तावेजात की, यानी जो दस्तावेज आपने तैयार किया है और जिस पर रकम लिखी हुई है, चाहे वो चेक हो, चाहे बिल ऑफ एक्सचेंज हो, चाहे क्या कहते हैं सनद हो, तो इन दस्तावेजात को कम कीमत में खरीदो फरोख्त जायज है? यानी दस्तावेज पर मज़कूर रकम मसलन 2 माह के बाद काबिल अदायगी है और हामिले दस्तावेज को फौरी तौर पर रकम की ज़रूरत है, तो क्या वो उसको कम कीमत में फरोख्त कर सकता है ताकि उसे जल्द रकम हासिल हो जाए और दूसरे फरीक को नफा हो जाए? इस सिलसिले में उलमा का इत्तिफाक है कि इस तरह ना खरीदना जायज है और ना बेचना, क्योंकि ये कर्ज पर सूद हासिल करना है। हामिले चेक गोया कर्ज ले रहा है और डिस्काउंट की रकम बतौर सूद के अदा कर रहा है। समझ रहे हैं? जैसे एक मिसाल समझाता हूँ आपको। मसलन आपको मदरसे से ने एक चेक दिया 15,000 रुपए का, ठीक है, लेकिन मदरसे के अकाउंट में अभी पैसा है ही नहीं। अब वो चेक आपका भुनेगा क्या, कितने 3 महीने के बाद, और आपको पैसे की अभी जरूरत है। तो अब आप क्या ऐसा कर सकते हैं कि किसी को वो चेक बेच दें, कह देखो इसमें 15,000 रुपया लिखा हुआ है, आप हमको 13,000 रुपया दे दीजिए, चेक ले लीजिए। और जब आप बैंक से पैसा निकालने के लिए जाएंगे तो आप 15,000 पा जाएंगे। इस तरह आपका 2,000 का फायदा हो जाएगा। तो क्या 15,000 के चेक को 13,000 में बेच सकते हैं? जवाब ये है कि नहीं बेच सकते हैं, इसलिए कि 2,000 रुपये जो है वो सूद माने जाएंगे। वो आप नाजायज तौर पर मामला कर रहे हैं, कर्ज पर सूद हासिल करने का की तरह ये हो गया है। इसी तरीके से जैसे मान लिया आपके पास बिल ऑफ एक्सचेंज 1 लाख रुपए का है और आप सोच रहे हैं कि हमारे पे 1 लाख रुपया तो हमको 3 महीने के बाद हासिल होने वाला है, चलो इसको 95,000 का बेच देते हैं। अब आप किसी आदमी के पास गए, कहा भाई देखो अब हमारे पास ये बिल ऑफ एक्सचेंज है, ये पैसा हमको मिलेगा 3 महीने के बाद, आपसे 95,000 रुपया दे दीजिए और ये बिल ऑफ एक्सचेंज आप रख लीजिए। जब क्या नाम है 3 महीना पूरा होगा आप जाके भुना लीजिएगा और आपको 1 लाख रुपया मिल जाएगा, 5,000 का फायदा हो जाएगा। तो इस तरीके से ये दुरुस्त नहीं है। जी हाँ, आजकल जीएसटी की बिल भी लोग ऐसे ही बेच रहे होते हैं। हाँ, खरीदते भी हैं भाई, लोग इसको खरीदते हैं। खरीदते भी हैं, बेचते भी हैं। तो उसमें इस तरह अगर है कि उसमें भी ऐसे ही कलाकारी की जा रही कि उसको वक्ती तौर पर कम कीमत में बेचा जाता है, फिर उसको ज्यादा कीमत में लिया जाता है, तो फिर ये जायज नहीं है। तो तीसरा हुक्म आपको ये मालूम हुआ कि ये जो दस्तावेजात हैं, चाहे चेक हो, चाहे बिल ऑफ एक्सचेंज हो, चाहे प्रॉमिसरी नोट हो, इनको कम कीमत में बेचना जायज नहीं है। नंबर 4, अहनाफ और शवाफे और हनाबिला के नजदीक इनको रहन पर रखना भी जायज नहीं है। समझ रहे? ना चेक को रहन के तौर पर रख सकते हैं और ना ही प्रॉमिसरी नोट को रख सकते हैं, क्योंकि ये दैन है, अभी ये आपके हाथ में है ही नहीं, और दैन को रहन नहीं रखा जा सकता, इसलिए कि इंसान उसको सुपुर्द करने पर फिलहाल कादिर नहीं है। हनफिया, शवाफे और हनाबिला के यहाँ जरूरी है कि वही चीजें आप दैन रहन के तौर पर रख सकते हैं जिनको आप फिलहाल सुपुर्द करने पर, तस्लीम करने पर कादिर हों। और दैन चूंकि अभी आप दे नहीं सकते हैं, ये तो बाकी बाद में मिलेगा, इसलिए इसको नहीं रख सकते हैं। लेकिन मालिकिया और एक कौल के मुताबिक शवाफे के नजदीक जायज है, इसलिए कि उनके नजदीक जिस चीज की बै जायज है उसको रहन रखना भी जायज है, फिलहाल उसकी सुपुर्दगी मुमकिन हो या ना हो। उनके यहाँ उसूल ये है, मा जाज़ा बैउहु जाज़ा रहनुहु, कि जिस चीज का बेचना जायज है उस चीज को रहन पर रखना जायज है। और चूंकि
बराबरी सराबरी के साथ इन दस्तावेजात को बेच सकते हैं। अगर 15,000 लिखा है तो 15,000 का बेचना जायज है, कम का बेचना तो जायज नहीं है, लेकिन बराबर सराबर बेचना जायज है, इसलिए इनको रहन पर रखना भी जायज होगा। तो मालिकिया क्या है, इसकी गुंजाइश मौजूद है। शवाफे का भी एक कौल ऐसे ही है, लेकिन शवाफे का मुत्तफक जो यानी मुफ्ता बिही कौल है, अहनाफ और हनाबिला का जो मुफ्ता बिही कौल है, वो ये है कि इन तीनों कागजात को आप रहन के तौर पर नहीं रख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बात बिल्कुल समझ में आई आप हजरात को। आज के दर्स में आपके सामने कमर्शियल जो पेपर्स होते हैं उनका पस मंजर क्या है, क्यों उनको वजूद में लाया गया, इस पर तफसीली गुफ्तगू हुई है। कमर्शियल पेपर्स कौन कौन से हैं, उनमें क्या कौन कौन फरीक होते हैं, इस पर तफसीली गुफ्तगू हो गई है। और कमर्शियल पेपर्स के मुतालिक अहकाम जो चार हैं, वो चारों अहकाम, एक उन पर कब्जा असल रकम के कब्जे का मामला, और दूसरे क्या नाम है, चेक पर कब्जा कब माना जाएगा असल रकम के मुताबिक और कब नहीं माना जाएगा, दूसरे कम कीमत में उनको बेचना, तीसरे ये कि रहन के तौर पर रखना। ये पूरी तफसील आप हजरात के सामने आ गई है। उम्मीद कि इससे आपको फायदा हुआ होगा। बस आज का दर्स यहीं तक।